खान के आज दो पैगाम हैं कि इमरान खान ने खुद बताया कि उनके ऊपर कितनी सख्तियां की जा रही हैं, जेल के अंदर कितना जुल्म हो रहे हैं उनके साथ, और बुशरा बीबी के साथ किताबें बंद हैं, उनकी जो टीवी है वो बंद है, इसलिए उनके पास उनको खबर नहीं मिल रही है। बुशरा बीबी पे उन्होंने ये भी बताया कि इनके ऊपर क्यों जुल्म किया जा रहा है, लेकिन सबसे पहले उन्होंने कहा कि जो सुपरिटेंडेंट अंजुम है पुलिस का, पंजाब पुलिस का, और जो कर्नल है, उन्होंने कहा कि मैं कर्नल को जानता हूं ये कौन है, और जो इन्होंने जुल्म किया है ये इसका जो उन्होंने जो कहा है कि इसका हिसाब होना चाहिए, जो इंसानी हकूक इन्होंने इमरान खान के और जो जेल के हकूक हैं बुशरा बीबी के, इन सब के जो ख़त्म किए हैं, इनका हिसाब होना चाहिए। ये भी उन्होंने बताया है कि ये क्यों किया जा रहा है उनके साथ, किसके कहने पे किया जा रहा है। ये उन्होंने इमरान खान ने कहा ये आसिम मुनीर के कहने पे किया जा रहा है, और आसिम मुनीर इसलिए ये कर रहे हैं क्योंकि जुल्फी बुखारी इनकी सिफारिश लेकर आया था कि बुशरा बीबी से मुलाकात कर लें। बुशरा बीबी ने इनकार किया, कहते ये उसका बदला ले रहे, और उन्होंने अपनी पार्टी को हिदायत की है। दूसरी बात कि बुशरा बीबी पे इसलिए सख्ती की जा रही है ताकि उनको तोड़ा जाए और इमरान खान को उनके ऊपर जुल्म करके इमरान खान को तोड़ा जाए। उन्होंने कहा है इमरान खान ने कि अगर मुझे कुछ होता है जेल में, मैं अपनी पार्टी को हिदायत कर रहा हूं कि अगर मुझे कुछ होता है आप इसका आसिम मुनीर से हिसाब लेंगे। दूसरा पैगाम मेरी बहनों ने उनको बताया कि आपके सारे पार्लियामेंटेरियंस मिल के लाहौर गए थे जीटी रोड से, तो इस चीज़ पे वो खुश हुए क्योंकि पाकिस्तान की पंजाब के लिए ये हौसला अफजाई थी, क्योंकि पंजाब में आपको पता है कि कितना जुल्म किया जाता है। ये मरियम नवाज की हुकूमत की जो अभी भी लोगों को उठा लेते हैं, तो उनको ये बताया, और उन्होंने ये भी बताया कि उससे डिस्ट्रैक्ट होकर ज्यादा वक्त तो टीवी ने जानकर उन चीजों पे डाल दिया जिसमें कोई इख्तिलाफ आपस में लोगों का है। इस पे इमरान खान ने कहा, बड़ा सख्ती से उन्होंने पैगाम भेजा है कि देखें सारा पार्टी का फोकस तहरीक के ऊपर होना चाहिए, सारे तहरीक को चलाएंगे, और जो इस पे मुतहद रहें, और जो अपने जाती इख्तिलाफात हैं इनको आप बिल्कुल ख़त्म करें, क्योंकि इस वक्त सारा फोकस आपने तहरीक पे चलाने पे रखना है। हफ्ते को जो ये लाहौर गए हैं पार्लियामेंटेरियन सारे मिलके, 300 पार्लियामेंटेरियंस पंजाब असेंबली के, केपी असेंबली के, नेशनल असेंबली के, मेरे ख्याल में कराची के भी थे, सेनेट के भी थे, सारे मिलके गए। और ये इस चीज पे इमरान खान खुश हुए कि सारे मिलके उन्होंने ये लाहौर गए थे। अगला पैगाम है, उन्होंने ये कहा है कि अगर इख्तिलाफात ये करेंगे कोई भी पार्टी में, तो मैं उनका फैसला फिर खुद कर लूंगा। ये उनकी बड़ी, हाँ मुझे पता है, लेकिन उन्होंने, मेरी बहन ये बता रही हैं, उन्होंने कहा कि हम यहाँ इतना जुल्म सह रहे हैं जेलों में, हम सारे कैदी जो जेलों में बैठे हैं, और आपको अपने जाती इख्तिलाफात की फिक्र है, और आपको इन चीज़ों की फिक्र है, आपको हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए तहरीक चलाएं, आप सारों को उसके ऊपर मुतहद होकर वही चलानी चाहिए, और ये सोचें कि जो मुश्किल काट रहे हैं जेलों के अंदर, तो ये अब हम अपनी फैमिली की तरफ से कहना चाहते हैं। देखें हम यहाँ दो साल से यहाँ पे जेलों के आते हैं, देखते हैं, इमरान खान की हिम्मत देखते हैं। हम भी यही कहना चाहते हैं, हम पार्टी के साथ खड़े हैं। अगर आप लोग कोई तहरीक करते हैं, हमने कहा है कि हम साथ खड़े हैं, लेकिन हम इंतजार कर रहे हैं कि जो इमरान खान का हुक्म है वो इम्प्लीमेंट किया जाए, क्योंकि इमरान खान ने ये भी कहा था कि बजट के लिए मेरे से मुशावरत की टीम आए, और हम खुश हुए थे सुनकर जबकि केपी हुकूमत ने भी कहा कि हम जेल के बाहर जाकर हम अपना सेशन करेंगे।
تو ہم بھی انتظار کریں کہ یہاں آ کے کیوں نہیں آ سکتے کہ جیل کے باہر آ کے سیشن کریں، تاکہ اگر عمران خان کو تو یہ تو نہیں ہے کہ جب وہ چیز کہیں جب دل کرے کسی کو آپ بند کر دیں، یہاں پہ پنجاب کی حکومت بند کر دے کرنل صاحب کے ساتھ مل کر، تو یہ اب ہمیں آگے راستہ چاہیے جس میں عمران خان اور باقی قیدی جیل سے رہا ہوں گے۔ تو یہی آپ کے 2 پیغام تھے، یہ آپ کو دے دیے ہیں، پارٹی کو بھی دے دیا ہے، اور انہوں نے جو بتا دیا کہ جیل میں کیا ہو رہا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ انجم جب سے آئے ہیں، میں پھر سے دوہرا دیتی ہوں، خاص سختیاں کر دی گئی ہیں، ظلم، خاص ظلم ہو رہا ہے۔ تو یہ احتیاط کر لیں انجم صاحب بھی کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ انسانی حقوق ختم کرنا، جیل کے کورٹ آرڈرز کے خلاف جانا، جیل کے جو اصول ہیں ان کے خلاف چلنا، تو اگر ان کا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی اسٹیٹ کے لیے کام کر رہے ہیں، نہیں، وہ ذاتی لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اور ہمیں اب یہ چیزیں کتنی دیر تک پاکستان میں یہ دیکھتے رہیں گے؟ اتنا بڑا انسان، اتنا بڑا لیڈر، اتنا صبر والا لیڈر، ہم کب تک دیکھتے رہیں گے کہ آپ اس کے ساتھ ظلم کرتے کرتے کیا اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ یہ نہیں ہوگا۔ ہم آپ بھول جائیں کہ ہم یہاں ایسی چیز کسی کو بھی کرنے دیں گے۔ عاصم منیر کو میرے خیال میں جب نکالا گیا تھا تو اس کے بعد وہ بشرا بی بی سے ملنا چاہتے تھے، اور زلفی بخاری نے ان کی سفارش کی تھی بشرا بی بی کو کہ ان سے ملاقات کریں، انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ میں نے پیغام دے دیا، سارے اپنے ذاتی اختلافات ختم کر کے فوکس کریں تحریک کے اوپر۔ یہ عمران خان کا پیغام آ گیا۔ انہوں نے ابھی یہ بچر صاحب نے مجھے بتایا تھا ابھی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ 90 دن میں ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم نے اسمبلیوں میں بیٹھنا ہے کہ نہیں۔ عمران خان نے ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ پیغام دے چکے ہیں کہ ہم یہ تحریک چل رہی ہے، تحریک چلانے کا انہوں نے کہا آغاز کریں اور چلائیں۔ اب اس کے آگے آپ اگر انہوں نے پہلے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ ڈاکٹر عظمیٰ بتا رہی کہ انہوں نے کہہ چکے ہیں کہ دروازے بند ہو چکے ہیں، اور ہمارے انہوں نے سارے دروازے بند کر دیے ہیں۔ مذاکرات، ویسے آپ مجھے بتائیں کہ مذاکرات کرنے کس چیز پہ ہیں؟ کہ ہمارے کیسز سنے جائیں گے عمران خان کے؟ اگر کیسز سن لیں گے تو عمران خان رہا ہو جائیں گے۔ تو کس چیز کے اوپر مذاکرات کرنے؟ جنہوں نے مذاکرات کرنے آ کے بتا دیں کیا مذاکرات کرنے اس وقت، ان کے کیسز ہی عمران خان کے 5 اگست تک جو ہماری تحریک ہے وہ ایک پیک پہ جائے گی اور پھر آگے چلتی رہے گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ ہماری تحریک 10 دن کی ہے، 5 دن کی ہے، اس کو 90 دن بھی چل رہے ہیں، 6 ماہ بھی چل رہے ہیں، جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوتے وہ تحریک ہماری چلتی رہے گی۔ ایک تو یہ کلیریفائی ہو گیا کہ اس تحریک کو یہ نہیں ہوگا کہ ہم کو دھرنا ایک دن کر کے جلسہ کر کے واپس آ جائے۔ اب جو دوسرا کوشچن ہے وہ ہے 26 جو ہمارے سسپینڈ ہوئے ہیں، اس میں جی ہماری جو ریفرنسز ہیں وہ ان کے 3 ایم پی ایز نے 3 اپلیکیشنز، آئینی اپلیکیشن دی ہیں۔ ہم ہیئرنگ کے لیے اسپیکر صاحب کے پاس گئے، ایتھکس کمیٹی ہے، اس ایتھکس کمیٹی میں ہمارے اپوزیشن کے ممبر بھی ہوتے ہیں اور ڈیلی بینچز کے ممبر بھی ہوتے ہیں۔ اسپیکر صاحب نے یہ کہا کہ پہلے آپ اپنا ادھر ایک میٹنگ کر لیں۔ ہماری ایک میٹنگ کل ہو چکی ہے، پہلی میٹنگ ہیئرنگ ہوئی، پھر ایک میٹنگ ہوئی ہماری، اس میں ہمارا جو کل والی میٹنگ ہماری نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوئی، کیونکہ اپوزیشن کا حق ہے احتجاج کرنا۔ گالی گلوچ کو کوئی جماعت، کوئی بندہ جسٹیفائی نہیں کرتا جس کی بھی لیڈرشپ ہو، لیکن اپوزیشن کو کسی طور پہ بھی احتجاج کرنے سے نہیں روکا جا سکتا۔